आज़ाद कश्मीर में आवाम को बिजली और आटे पर 23 अरब रुपए का रिलीफ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मंजूरी दे दी। आटे की फी मन कीमत 2000 रुपए मुकर्रर कर दी गई। घरेलू सार्फिन के लिए 100 यूनिट तक बिजली की कीमत 3 रुपए फी यूनिट होगी। 100 से 300 यूनिट तक की कीमत 5 रुपए फी यूनिट मुकर्रर। घरेलू सार्फिन के लिए 300 यूनिट से ऊपर बिजली की कीमत 6 रुपए फी यूनिट होगी। आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के मुतालबात मंजूर कर लिए। आटे और बिजली की नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी। कमर्शियल सार्फिन को 300 यूनिट तक 10 रुपए फी यूनिट अदा करना होंगे। 300 यूनिट से ऊपर 15 रुपए फी यूनिट का रेट मुकर्रर कर दिया गया। आज़ाद कश्मीर में सूरत हाल पुरअमन है। कश्मीरी अवाम के लिए ये रिलीफ आर्जी नहीं मुस्तकिल है। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवर हक की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सूरत हाल से तहम्मुल से निमटने पर जोर दिया। मामला हल करने पर उनका शुक्रगुजार हूँ। सदर आसिफ जरदारी ने कहा, सिंध से बिजली देने को तैयार है। धरने के शुरका का कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, कोई जख्मी नहीं हुआ। हुकूमत का पुरअमन जद्दोजहद में तातुल डालने का कोई इरादा नहीं था। सस्ती रोटी और बिजली से किसी को इनकार नहीं। आटा और बिजली सस्ती हो गई। हुकूमत पाकिस्तान ने 23 अरब रुपए का बोझ खुश दिली से कबूल किया। 9 मई एक बहाना था, ब्लेम द विक्टिम, जिस पे तशद्दुद किया गया उसी को आप कसूरवार ठहरा रहे हैं। ये कौन सा इंसाफ है? जुडिशल कॉम्प्लेक्स में सीसीटीवी कैमरास गायब हो गए। एक इंडिपेंडेंट कमीशन आपके 8 फरवरी के इलेक्शन के ऊपर जुडिशल कमीशन बनना चाहिए और दूध का दूध और पानी का पानी होना चाहिए। 9 मई वाकयात पर आज़ादाना जुडिशल कमीशन बनना चाहिए। 9 मई बहाना था, बानी पीटीआई निशाना था। सच सामने आना चाहिए। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कौमी असम्बली में एक बार फिर मुतालबा दोहरा दिया। ईवान में इजहार ख्याल करते हुए कहा, कोर कमांडर हाउस और दीगर मकामात की सीसीटीवी फुटेज सामने आनी चाहिए। जुडिशल कॉम्प्लेक्स वाक़े की फुटेज भी गायब है। जिस पर तशद्दुद हुआ उसे ही कसूरवार ठहराया जा रहा है। ये कौन सा इंसाफ है? कहा जाता है 9 मई को माली नुकसान हुआ। बेनज़ीर भुट्टो की शहादत पर पुरतशद्दुद एहतजाज से $2 अरब का नुकसान हुआ था। पूछना चाहता हूँ, क्या उस वक्त कोई गिरफ्तारी हुई थी? हमें बानी पीटीआई के बयानिए पर वोट मिला। नामुकम्मल ऐवान ने सदर, वजीर आज़म और स्पीकर का इंतखाब किया। पाकिस्तान में इस वक्त सही जमहूरियत का फुकदान है। अयूब खान ने जिसने पहला मार्शल लॉ लगाया था, उसकी भी ये मैयत जो है कब्र से निकाल के उसको फांसी पे चढ़ाना चाहिए। मैं बिल्कुल हमायत करता हूं कि आर्टिकल 6 जो है जरूर लगना चाहिए। शुरू जो है उस जाली फील्ड मार्शल अयूब खान से होना चाहिए। अयूब खान की लाश को कब्र से निकालकर फांसी दी जाए। अयूब खान ने मुल्क में पहला मार्शल लॉ लगाया, जमहूरी हुकूमत का तख्ता उल्टाया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का ऐवान में गर्मा गर्म खिताब। कहा, आर्टिकल 6 लगाने का आगाज जाली फील्ड मार्शल अयूब खान से होना चाहिए। मार्शल लॉ लगाकर सबसे पहले हल्फ की खिलाफ वर्जी अयूब खान ने की। आइन की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई होना चाहिए। शुरू से लेकर अब तक सब पर बारी बारी आर्टिकल 6 लगना चाहिए। अमरीकी बयानी की जगह अब लंदन प्लान ने ले ली है। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर 77 इजाफी मखसूस नशिस्तें मुअत्तल। कौमी असम्बली से 22, पंजाब असम्बली में 24 खवातीन और 3 अक़लियती अरकान की रुकनीत मुअत्तल। इलेक्शन कमीशन ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के हलफ न उठाने वाले 25 अरकान की रुकनीत खत्म। सिंध असम्बली के 3 अरकान की रुकनीत मुअत्तल की गई। मखसूस नशिस्तों की मुअत्तली से कौमी असम्बली में पार्टी पोजीशन भी तब्दील। मुस्लिम लीग नून की नशिस्तें 119 से कम होकर 105 हो गईं। पीपल्स पार्टी की नशिस्तें 72 से कम होकर 67 रह गईं। JUI की नशिस्तें 10 से कम होकर 7 तक महदूद। कौमी असम्बली में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की 84 नशिस्तें बरकरार हैं। मुस्लिम लीग नून की 14, पीपल्स पार्टी की 5 और JUI की 3 नशिस्तें मुअत्तल हुई हैं। पीपल्स पार्टी कहती है हुकूमत में नहीं लेकिन आईनी ओहदे भी ले रही है। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान की साबिक इत्तेहादी जमात पर तनकीद। कहते हैं पीपल्स पार्टी हुकूमत में नहीं है तो इसका मतलब हुकूमत अक़लियती चल रही है। आइन मौजूद है लेकिन अमल दरामद नहीं। इलेक्शन कमीशन हाथ पर हाथ रखकर बैठा देखता रहता है। जब आइन पर अमल ही नहीं होगा तो फिर उसे बनाया क्यों? मौलाना फजलुर रहमान ने 1 जून को अवामी मिलियन मार्च का ऐलान कर दिया।
مولانا فضل الرحمان کا مینڈیٹ کے پی سے چوری ہوا، چیخیں سندھ میں مار رہے ہیں۔ گورنر خیبر پختونخوا کا کروڑ لال ایسن میں عوامی اجتماع سے خطاب، کہا پی ٹی آئی حکومت اخلاقی جرت کا مظاہرہ کرے اور مولانا فضل الرحمان کو مینڈیٹ واپس کرے۔ پیپلز پارٹی کا وزارتیں لینے سے متعلق ابھی فیصلہ نہیں ہوا، حکومت میں شامل ہونے کا فیصلہ پارٹی کی سی کرے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے مسلم لیگ نون کی صدارت سے استعفیٰ دے دیا۔ پارٹی سیکرٹری جنرل کو بھجوائے گئے استعفے میں شہباز شریف نے لکھا، 2017 میں قائد نواز شریف سے ناحق وزارت عظمیٰ اور جماعت کی صدارت چھینی گئی۔ پارٹی قیادت نے تمام مشکلات کا جرت اور ثابت قدمی سے مقابلہ کیا۔ آزمائش کے دور میں نواز شریف نے جماعت کی صدارت کی، مجھے سونپی تھی، پوری دیانتداری سے فرائض ادا کرنے کی کوشش کی، اب اس امانت کو اپنے قائد کو واپس لوٹا رہا ہوں۔ پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان اگلے قرض پروگرام کے لیے باضابطہ مذاکرات، پاکستان کو 6 سے 8 ارب ڈالر ملنے کی امید۔ وزیر خزانہ، گورنر اسٹیٹ بینک، چیئرمین ایف بی آر کی آئندہ بجٹ اور نئے قرض پروگرام پر بات چیت۔ مشن چیف نے قرض پروگرام سائن کرنے کی یقین دہانی کروا دی۔ نیتھن پورٹر کا کہنا ہے کہ پاکستان کا معاشی استحکام سیاسی استحکام سے جڑا ہے۔ ادھر وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی آئی ایم ایف مشن چیف سے ملاقات، وزیر خزانہ نے اسٹینڈ بائی معاہدے کی کامیابی پر شکریہ ادا کیا، اصلاحاتی ایجنڈے کی تکمیل کی یقین دہانی کرائی۔ آئندہ مالی سال کا بجٹ کا حجم 17,000 ارب روپے تک رکھنے پر اتفاق۔ اخراجات کے لیے اسٹیٹ بینک سے قرض نہیں لیا جائے گا، درآمدات پر پابندی نہیں ہوگی، بیرونی ادائیگیاں بروقت کریں گے۔ پاکستان نے آئندہ بجٹ سے متعلق ابتدائی ڈرافٹ آئی ایم ایف کو پیش کر دیا۔ فریقین نے اتفاق کیا کہ توانائی پر سبسڈی کا حجم 800 ارب روپے سے نہیں بڑھے گا۔ آئی ایف پی آر ٹیکس کا حجم 11,000 ارب روپے ہوگا۔ سیلز ٹیکس قیمت میں 4,000 ارب روپے تک وصول کیے جائیں گے۔ زر مبادلہ ذخائر بہتر بنانے اور ادائیگیوں کے لیے انٹرنیشنل مارکیٹ میں بانڈز جاری کیے جائیں گے۔ ملک میں مزید سرمایہ کاری کی راہ ہموار کرنے کے اقدامات، وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسان اقبال کی زیر صدارت ایس آئی ایف سی کی ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس، وفاقی اور صوبائی وزارتوں کے دائرہ کار اور اہم شعبوں میں پالیسی اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ متعلقہ وزارتوں نے ایس آئی ایف سی کے دائرہ کار میں اہم شعبوں میں منصوبوں اور پالیسی اقدامات پر پیش رفت کی رپورٹ پیش کی۔ دوست ممالک کے ساتھ جاری اقتصادی تعاون پر پیش رفت کا بھی جائزہ لیا گیا۔ مادر وطن کے دفاع کے لیے جان کے نذرانے سے بڑھ کر کوئی قربانی نہیں، ہمارے شہداء کی قربانیاں ہمارے عزم کو مزید مضبوط کرتی ہیں۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا جی ایچ کیو میں جوانوں سے خطاب، کہا شہداء اور غازی ہمارے قومی ہیروز ہیں، ہمارے شہداء قوم کے لیے امید اور استقامت کی کرن ہیں۔ شہداء کے بہادر خاندانوں کے بلند حوصلے کو سلام پیش کرتے ہیں۔ ہماری آزادی سلامتی ان بہادر جنگجوؤں کی قربانیوں کی مرہون منت ہے۔ سپہ سالار نے آپریشن کے دوران بہادری اور قوم کے لیے شاندار خدمات پر فوجی جوانوں کو اعزازات سے نوازا۔ شہداء کی خدمات کے اعزازات ان کے ورثاء نے وصول کیے۔ انسداد دہشت گردی ڈائیلاگ پر پاکستان امریکہ کا مشترکہ اعلامیہ جاری، ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق دونوں ممالک کے درمیان انسداد دہشت گردی سے متعلق ڈائیلاگ 10 مئی کو واشنگٹن میں ہوئے۔ خطے میں انسداد دہشت گردی کے حوالے سے موجود منظرنامے پر بات چیت، علاقائی اور عالمی سلامتی کو درپیش اہم چیلنجز پر غور کیا گیا۔ کالعدم ٹی ٹی پی اور داعش سے نمٹنے میں پاک امریکہ کے درمیان تعاون پر زور دیا گیا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو سے سابق وزیر اعلیٰ پنجاب منظور بھٹو کی ملاقات، خاندان سمیت پیپلز پارٹی میں شامل ہونے کا اعلان کر دیا۔ سینیٹر شہری رحمان کا اپوزیشن کو ڈائیلاگ کا مشورہ، کہا سیاسی جماعتیں ڈائیلاگ کی ابتدا شرائط سے نہیں کرتی۔ شرجیل میمن بولے بانی پی ٹی آئی کے پیچھے کوئی تو ہے جو انہیں سپورٹ کر رہا ہے، کون سا جیل کا قیدی ہے جسے سزا ہو گئی لیکن پارٹی چلا رہا ہے، جیل سے حکومتیں اور سینیٹرز بن رہے ہیں، کبھی کسی کو یہ سہولت نہیں ملی۔ پیٹرول بامز بچوں کے ہاتھ میں دیے جاتے ہیں، جب بچوں کو ڈیفنس انسٹالیشنز ہیں ان پہ حملے کی ترغیب دی جاتی ہے، جب بچوں کو کہا جاتا ہے کہ یہ آپ کے محافظ ہیں، ان کی ہڈیاں ڈنڈوں سے توڑو اور وہ توڑتے ہیں،
जब उनको कहा जाता है इनकी आंखों को जख्मी करो, इनकी जान ले लो, और वो लेते हैं, उस वक्त कोई कोर्ट हरकत में नहीं आता। नून लीग ने बच्चों के हाथ में पेट्रोल बम नहीं दिए, बच्चों को आंखें फोड़ना नहीं सिखाया, गुलेलें नहीं थमाई, जिना हाउस को राख का ढेर नहीं बनाया गया। हमने बच्चों को ये नहीं सिखाना। वजीर आला मरियम नवाज का लाहौर में तकरीब से खिताब। कहा, पंजाब में चीफ मिनिस्टर स्किल्स डेवलपमेंट प्रोग्राम का आगाज कर दिया गया। प्रोग्राम के लिए 1000 बच्चों का इंतखाब किया गया है। पहली बार मार्केट डिमांड के मुताबिक कोर्सेज करवा रहे हैं। पहली बार IT सिटी यूनिवर्सिटी भी 1 साल में शुरू हो जाएगी। कच्चे में अगवा की बढ़ती वारदातों पर शहरियों का सब्र जवाब दे गया। कश्मीर में शहरियों का इंडस हाईवे पर एहतजाजी धरना। रोड ब्लॉक होने से सिंध, पंजाब और बलोचिस्तान जाने वाली ट्रैफिक की आमदोरफ्त मुअत्तल। रोड ब्लॉक होने से गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। मुजाहिरीन की शदीद नारेबाजी, मुगवियों को बाजियाब करवाने का मुतालबा कर दिया।